अस्सलाम वालेकुम। हमद अज़ीज़ सिद्दीक़ अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। और बड़ी बातें हो रही हैं कि इमरान खान ने नाम लिया मौलाना फजल रहमान साहब का, पीर बगाड़ो साहब का, कि वो जेल में मिलने के लिए आए हैं। अब लेकिन मौलाना फजल रहमान क्या कहते हैं उसमें? फिर क्या बाकी लीडर्स क्यों नहीं मिलने जा रहे? अगर चाहते हैं इस मुल्क को आगे लेके जाना तो वजह क्या है? सुप्रीम कोर्ट के ऐसे रिमार्क्स और असल हकायक, क्या आगे सुप्रीम कोर्ट में क्या होने जा रहा है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। बाकी चीज़ें जो है अपने एक मंतकी अंजाम की तरफ चल रही हैं। सबसे पहले तो देखें, इमरान खान साहब ने बड़ी वाज़ेह तौर पर ऑफ़र दी थी कि आएँ, सामने आएँ। मौलाना फजल रहमान को बुलाया, पीर बगाड़ो साहब को बुलाया कि आकर गुफ्तगू करें। और वैसे भी इस मुल्क में अगर आगे लेके चलना है तो तमाम सियासी जमातों को मिसाल पाकिस्तान की ज़रूरत है। पाकिस्तान को आगे लेकर जाए ना, यानी ये विशियस सर्कल से निकलना है ना आगे। और इसके लिए मैं तो तजवीज़ ये भी करता हूँ कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, असद आसफ अली ज़रदारी को इमरान खान की मुलाकात के लिए जाना चाहिए, वहाँ खुद जाना, ताकि पता लगे ना, वहाँ भी आ जाओ। यानी उस जेल के अंदर जैसे हालात हैं उसके लिए मैं बार बार लिख चुका हूँ, बार बार एप्लीकेशन दे चुका हूँ, कोर्ट में कहा है, जनाब चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास बार बार मैंने कोशिश की है। लेकिन अब तो मेरी मुलाकात भी पाबंदी एक तरह से लगी हुई है। मेरी मुलाकात बार बार मैंने लिखा है, आईजी जेल खाना जात को लिखा है, सुप्रीडेंट जेल को लिखा है, गफूर अंजुम साहब हैं, लेकिन मुलाकात नहीं करवा रहे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी वहीं की वहीं खड़ी है। आज जो सबसे ज़बरदस्त बात है, मैं पहले ज़रा जो रिमार्क्स दिए वो पढ़ के फिर मैं आपको वजह बताऊंगा कि एक्चुअली ये क्या बता रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का वो मूड क्या है। जिस मुल्क के वज़ीर आज़म का ये हाल हो, आम आदमी का क्या हाल होगा। वज़ीर आज़म एक दिन वज़ीर आज़म तो दूसरा दिन जेल में होता है, किसी को नहीं पता किसने कितने दिन वज़ीर आज़म रहना है। ये जस्टिस मलिक शहजाद साहब के रिमार्क्स थे। और ये कत्ल का एक केस था, बेंच था, और बड़े अहम रिमार्क्स है। जस्टिस अतम ने कहा कि क्या सुप्रीम कोर्ट का इदारा भी इतना ही सच बोलता है जितना हमारा मुआशरा? 40 साल बाद मुंतखब वज़ीर आज़म को कत्ल का इतराफ़ किया गया। वज़ीर आज़म के कत्ल से बड़ा जुर्म क्या होगा? रियासत हुकूमत गिराने और लाने में मसरूफ़ है और इदारे सियासी मुखालफिन के पीछे पड़े हैं। ये ज़रा समझिएगा। रियासत की बात क्या, ये जस्टिस अतम ने कहा, रियासत की बात क्या करें? 3 वज़ीर आज़म मारे गए, 3 वज़ीर आज़म के मुकदमात का क्या बना? बलोचिस्तान के सीनियर तरीन जज को मारा गया, कुछ पता नहीं चला। असल बात है कि कुछ करने की ख्वाहिश नहीं। दीगर 2 सूबों की निस्बत सिंध पंजाब में तफ्तीश जो है ना इंतहाई नाकस है। जब तक रियासती इदारे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में होंगे तो यही हाल होगा। ये इकरार है अगर देखा जाए सुप्रीम कोर्ट का। इमरान खान साहब के साथ 2.5 साल से और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग नहीं हो रही तो और क्या हो रहा है? अमीर अली मुस्लिम या बाकी जजेस ने जब बैठे थे, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग ख्वाजा साद रफ़ीक के केस में क्या लिखा था, लेकिन हम आगे क्यों नहीं बढ़ रहे? अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस मेरिट में बात करने की बात करते हैं तो फिर क्या हाल किया? हाई कोर्ट के जजेस का अगर बात करें तो वो भी आपके सामने है। यानी अगर इन सब चीज़ों को इकट्ठा साथ रख कर ज़रा देखें तो समझ आती है ना कि क्या हो रहा है, ये चीज़ें किस सिमत की तरफ जा रही हैं। लेकिन मैं सुप्रीम कोर्ट में हलचल देख रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट के चंद जजेस, मैं कोई ज़्यादा बड़ी तादाद नहीं कह रहा, बाकी जो है जजेस तैनाती का जो अमल देखेंगे आप, उसमें मैं कुछ तब्दीलियां देख रहा हूँ। मैं 26वीं आईनी तरमीम को भी मुकर्रर होता देख रहा हूँ। मैं बहुत जल्द देख रहा हूँ कि 26वीं आईनी तरमीम भी जो है ना बहुत जल्द केस के लिए समाअत पर आएगी और उससे हालात जो हैं वो वाज़ेह होंगे। आप वहाँ से एक नुक्ता, यानी अगर 26वीं तरमीम आज आ जाए और अदलिया की आज़ादी के कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए, और इस पर एक नहीं बड़ी जजमेंट्स हैं। बुनियादी तौर पर ये जो कॉन्सेप्ट है ना कि जनाब पार्लियामेंट सुप्रीम है, ये बिल्कुल गलत है। ये रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं है। अनरिटन जहाँ है ना, जहाँ पर पैरामीटर कोई नहीं है, पार्लियामेंट जो दिन को रात कह दे, रात को दिन कह दे, मर्द को औरत कह दे, औरत को मर्द बना दे, ये बरतानवी जहाँ पर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ही है। लेकिन जहाँ रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है वहाँ आइन सुप्रीम है, पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं है, चूँकि पार्लियामेंट भी आइन के ताबे है। पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम क्या है वो आपके सामने है। जमहूरी निज़ाम थोड़ा है, यहाँ हालत क्या है, यहाँ कहाँ हम चले गए हैं और हम कितना आगे बढ़ेंगे, आप कितना ये मुल्क और
اب خرابی کی طرف جائے گا. اس ملک کو واپس لانا ہے. اس ملک کو واپس لانے کے لیے انٹیلیجنسیا کو اٹھنا ہوگا, سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہونا ہوگا. اور میں یہ بات 5 جون 2023 سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو مساق پاکستان کی ضرورت ہے. پاکستان کو اگر آگے لے کے جانا ہے تو پاکستان کو مساق پاکستان میں بنائے. پاکستان آگے جائے گا, پاکستان ترقی کرے گا. پاکستان اگر ترقی کرنا چاہتا ہے تو آپ کو کہاں لے کے جانا ہے؟ آپ کو جمہوری کلچر بڑھانا ہے, عوام کی پارٹیسپیشن بڑھانی ہے. جو عوام کی طاقت سے ووٹ پڑے وہی نکلے, اور اس کے لیے اکٹھے ہونا چاہیے. قربانیاں دینی پڑے گی سیاسی جماعت کو. اور کتنا عرصہ حکومتیں کرنی ہیں آپ لوگوں نے؟ جی چھوڑ دیں حکومت کی ضد, چھوڑ کے اس ملک کو آگے لے جانے کی بات کریں. جب آگے لے کے جائیں گے تو بہت بہتر ہوگا. اب ڈی چوک سے جو لاپتہ افراد جو ہے نا وہ منظر عام پر آنا شروع ہو گئے ہیں اور عدالت میں پیش کیا گیا. یعنی کتنے دن لگے؟ یعنی اب تو شہادت کے حوالے سے باتیں بھی آ گئی, زخمیوں کی لسٹیں بھی آ گئی. مطیع اللہ جان نے ڈیٹیلیں بھی ساری دے دی اور بتا بھی دیا کہ کن کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے. اور جو استغاثہ دائر کیا ہے اس میں لاپتہ افراد کے نام بھی آ گئے. زخمیوں کی تو ڈیٹیلیں کچھ دے دی ہیں, کچھ ایسی ہیں جو چلے گئے ہیں. یعنی جو وہاں پر زخمی ہوئے وہاں ٹھہرنے کی بجائے یہاں پکڑیں گے, وہاں لوگ لواحقین لے کر کسی اور جگہوں پہ جا کر علاج کرایا, تو وہ ساری ڈیٹیلیں بھی سامنے آ جائیں گی. اور ٹی وی پروگرام میں بیٹھے ہوئے باتیں تو بہت کرتے ہیں کہ جناب دیکھیں لواحقین کا باسپور ابداد رسی کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز گئے. بشرا بی بی صاحبہ گئی, امیل علیمین گنڈا پور گئے, اور انہوں نے جا کے وہاں پوچھا اور کوشش کی کہ نا داد رسی ہو سکے ان لوگوں کی. ایک ہمارے ہاں جو ہے نا مادر پدر آزاد کچھ چیزیں بات کرتے ہیں, تو دوسری طرف حکومت کے جو نمائندہ ہیں رضوان رضی جیسے لوگ جو ہیں انہوں نے سیاست ٹو نائٹ پروگرام میں میزبانی شمائلہ چودھری کر رہی تھی, اور وہاں کینسر کے حالت سے غلط وضاحتیں اور گمراہ کن حقائق پیش کیے, اور میڈیکل اداروں کی طرف سے تقاضا کیا یار ان سے لا تعلقی کا اعلان کرے. یہ میں ہمیشہ کہتا ہوں ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہیں اور دوسرا جھوٹ بولتے ہیں. سب کچھ یعنی کیا صرف مریم صفدر کو بڑھانے کے لیے, بڑھانے چڑھانے کے لیے, اور یہ ساروں کا نقطہ نظر کیا ہے بھئی آپ آگے آئین اور قانون کی بالادستی بھی کبھی قرآن مجید سامنے رکھ لیں, جھوٹ سے اجتناب کریں, سچ بولیں قوم کے سامنے جو سچ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ, لیکن آپ یہ تو نہ کریں کہ آپ جھوٹ کو اور فراڈ اور فریب کو اس طرح لے کر چلیں. سیاسی لوگوں کو کہیں میں موجودہ حالات کو دیکھ کر فیصلے کی جاتے ہیں. سیاسی لوگوں کے کیس میں یہ بات جو عمران خان کہہ رہے ہیں, عمران خان کے معاملات جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں چل رہے. بہت زیادہ چانسز کیا میں تو کہہ چکا ہوں کہ عمران خان کو 190 ملین پاؤنڈ میں سزا دینے جا رہے ہیں, اور میں نے اس کی وضاحت کلیئر کر دی ہوئی ہے. اور اس کیس میں ایک نقائص نہیں, یہ بنتا ہی نہیں ہے, اختیار ہی نہیں ہے نیب کا. نہ تو عمران خان صاحب نے 1 روپے کا فائدہ لیا ہے, اور نہ ہی کابینہ کے فیصلوں کو دیکھ سکتی ہے نیب, یہ اختیار نہیں ہے. اور وہاں 14 سال کی سزا نیب کا قانون فراہم کرتا ہے, لیکن 7 سے 10 سال کے درمیان یا 10 سال کی سزا اور جرمانہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کو یا بشرا بی بی کو یہ سنایا جائے گا. اور بشرا بی بی چونکہ ضمانت پہ, عمران خان صاحب تو پہلے ہی جیل کے اندر حراست کے اندر ہیں, تو بشرا بی بی صاحبہ کو ہو سکتا ہے اگر سزا سنائی تو انہیں قید کر لیا جائے. یہ ویزے, اور ان سے پھر ان کی جو باقی ضمانتیں جو باقی کیسز ہیں وہ بھی ڈسٹرب ہوں گے. اور دیر از ایوری پاسبلٹی. بشرا بی بی سے تنگ تو بہت ہے, آپ کی اسٹیبلشمنٹ تنگ ہے, موجودہ حکومت تنگ ہے, اور وجہ یہ ہے کہ عمران خان کو کا ساتھ پتھر کی چٹان کی طرح بشرا بی بی صاحبہ کھڑی ہیں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.